समंदर हो, जमीन जिसके हुक्म की पाबंद हो, चरिंदो परिंद जानवर और दरख्त सभी जिसके ताबेदार हों, ज़मीन पे जो खुदा का नायब हो, जो मस्जूद मलाइक हो, तमाम मखलूक़ात में सबसे अफजल व आला हो, उसे इंसान कहते हैं। ये किताबों में पढ़ा, उलमा कराम से सुना, लेकिन जिसने सहरा और समंदर पर हुक्मरानी करके दिखाई, जिसके हुक्म पर लरस्ती ज़मीन ठहर गई, सूखा दरिया जिसके ख़त से जारी हो गया, जिसकी चादर से दहकती आग ठंडी हो गई, जिसका वास्ता देकर मुजाहिदीन ने दरियाए दजला में घोड़े दौड़ा दिए, जो मिंबर पर बैठकर कोसों दूर के हालात देख ले, जो कहे या सारियतुल जबल और सारिया सुन लें, हुक्म पर अमल करें और फतहयाब हों, उसे कामिल मुकम्मल अकमल मुराद नबी दामाद अली शहीद मिंबर महराब अमीरुल मोमिनीन खलीफा दोम इमाम आदिल फारूक आज़म साबिक़ीनुल अव्वलीन अशरा मुबशरा के बज़्म नशीन मुहद्दिस कुरान फातिह रूम व ईरान हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, आलम का सबसे कामयाब फातिह जिसकी शख्सियत कुफ्र पर लर्ज़ बरंदा। आज इस अजीम शख्सियत की शहादत का दिन है। उनकी ज़िंदगी ऐसी कि खुद रसूल खुदा ने दामन दुआ फैला कर मांगा। शहादत हक़ की गवाही ऐसी कि फ़रिश्तों ने भी जश्न मनाया। आप वो सहाफ़ी जिसने सबसे पहले एलानिया इस्लाम कबूल किया। आप ही के कबूल इस्लाम पर पहली बार मुसलमानों ने एलानिया नमाज अदा की। आपने एलानिया हिजरत फरमाई, तवाफ़ काबा किया और कुफ़ार को चैलेंज दिया कि ये मत सोचना कि उम्र छुप गया है या भाग गया है, मैं हिजरत कर रहा हूँ। जिसे अपने बच्चे यतीम और बीवी को बेवा करवाना हो वो आकर मुझे रोक ले। आपने जब इख्तिदार संभाला तो ऐलान फरमा दिया कि मेरी जो बात भी काबिल एतराज़ हो मुझे उस पर सरेआम टोक दिया जाए। आपने 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की। आपने रियासत मदीना को रियासत की शक्ल दी, बैतुल माल कायम किया, अदालतें बनाई, काजी मुकर्रर किए, फौजी दफातर तरतीब दिए, फौजी छावनियाँ कायम की, जेल खाना जात और पुलिस का महकमा बनाया, मर्दमशुमारी करवाई, मुल्क की पैमाइश का कायदा जारी किया, नहरें खुदवाई, रजाकारों की तनख्वाहें मुकर्रर की, कूफा बसरा और काहिरा जैसे शहर आबाद करवाए। आज हमारे हुक्मरान किसी एक मंसूबे का संगे बुनियाद रख दें तो क्रेडिट लेते नहीं थकते हैं, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बग़ैर किसी सताइश के काम अंजाम दिए। आज हम बेनज़ीर कार्ड और एहसास प्रोग्राम से गरीबों की ज़िंदगी बदलने की बातें करते हैं। आज से 1400 साल कबल हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गली कूचों में गश्त करके गरीबों की खबरगिरी किया करते थे। एहसास ज़िम्मेदारी इतनी थी कि फरमाते थे कि अगर फ़रात के किनारे कुत्ता भी प्यास से मर जाए तो उसकी जवाबदेही मुझसे होगी। आज तोशा खाना और लंदन की मनी ट्रेल मांगने पर हुक्मरान गुस्से में आ जाते हैं, इसको सियासी इंतकाम करार देते हैं, लेकिन दौरे उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में सब मुसलमानों में बैतुल माल का कपड़ा तकसीम किया गया। कपड़ा इतना था उससे तवीलुल क़ामत शख्स का कुर्ता नहीं बन सकता था, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दराज कद थे। जब लोगों ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उसी कपड़े का कुर्ता पहने हुए देखा तो खड़े हो गए और सवालात शुरू कर दिए। ऐसे में आपके साहबजादे आगे बढ़े और वजाहत दी कि मैंने अपने हिस्से का कपड़ा अपने वालिद को दिया है तो उनका कुर्ता बना है। वक्त के खलीफा ने वजाहत पेश की, लेकिन आज अगर हमारे हुक्मरानों से सवाल हो जाए तो कहते हैं पूछने वाले की हिम्मत कैसे हुई, पथराव करवा देते हैं, इदारों पर डंडे चलवा देते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सियासत, इमामत, फ़ौजी क़यादत के ही माहिर नहीं थे, बल्कि अल्लाह ताला ने आपके सीने को नूर से भर दिया था। कई मौक़े पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे मशवरा मांगा करते थे, जो मशवरा सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दिया, कुरान करीम की आयत मुबारका इसी की तायीद में नाजिल हुई। अज़वाज मुत्तहरात के पर्दे, कैदियान बदर, मकाम इब्राहीम पर नमाज, हुर्मत शराब, किसी के घर में दाखिले से पहले इजाज़त, तत्हीर सैयद आयशा फ़ातिमा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जैसे अहम मामलात में सैयदना उमर की राय, मशवरे और सोच के मुवाफ़िक़ कुरान करीम की आयत नाजिल हुई। उलमा व फ़ुक़हा के मुताबिक तकरीबन 25 आयत कुरानी ऐसी हैं जो बराह रास्त फ़ारूक आज़म की तायीद में नाजिल हुई हैं। जहाँ आप मुनाफ़िक़ीन के लिए जलाली थे, वहाँ मोमिनीन के लिए दर्दमंद थे। जिस साल अरब में कहत पड़ा तो आपने कसम खाई कि गोश्त या कोई और लजीज चीज़ नहीं खाएंगे, यहाँ तक कि कहत ख़त्म हो गया और फिर खुशहाली आ गई, लेकिन आपने फिर भी ये चीज़ें सिर्फ ये सोच कर नहीं खाई कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं तो खाऊं और मेरी रयाया में से किसी को ये नसीब ना हो। वल्लाह काश के नाम उमर इस्तेमाल करके हुक्मरानी का ताज हासिल करने के ख्वाहिशमंद उनकी ज़िंदगी के सिर्फ एक पहलू पर भी अमल कर लें तो पाकिस्तान का निज़ाम तब्दील हो जाए। आज नहीं तो कल यकीनन ऐसा होगा।
آج ایک عظیم شہادت کا دن ہے، اس لیے مختصراً شہادت عمر فاروق بھی بیان کر دیتی ہوں کہ نماز فجر کے دوران ایک مجوسی کافر ابو لولو فیروز نے زہر آلود خنجر سے آپ کے شکم مبارک میں 3 وار کیے. آپ بے ہوش ہو کر گر گئے اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز مکمل کروائی. ظالم ابو لولو نے چاہا کہ کسی طرح مسجد سے باہر نکل کر بھاگ جائے، لیکن نمازیوں کی صفیں دیوار کی طرح حائل تھیں. اس نے اور صحابیوں کو زخمی کرنا شروع کر دیا. 13 صحابی زخمی ہوئے، جن میں سے 7 شہید ہو گئے. اتنے میں نماز ختم ہو گئی اور ابو لولو پکڑا گیا. جب اس نے دیکھا کہ میں گرفتار ہو گیا تو اسی خنجر سے اس نے اپنے آپ کو بھی ہلاک کر لیا. اور اس کے بعد جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام سے گفتگو کی اور جس طرح سے وہ پریشان تھے، جس طرح سے وہ رو رہے تھے کہ جب وہ اللہ رب ذوالجلال کے حضور حاضر ہوں گے تو وہ کیا جواب دیں گے اپنی رعایا کے لیے، یہ بھی ایک اپنی تاریخ کا بہت بڑا واقعہ ہے. مجھے مہمانوں میں علامہ کوکب نورانی صاحب جوائن کر رہے ہیں، علامہ طاہر اشرفی صاحب جوائن کر رہے ہیں، بلال قطب صاحب جوائن کر رہے ہیں. میں آپ تینوں مہمانوں کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. علامہ صاحب، آپ سے میں بات کا آغاز کروں گی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جن کی آج دنیا جہاں جہاں ہم ترقی یافتہ ممالک میں نظر دوڑاتے ہیں، جہاں جہاں ہم دیکھتے ہیں وہاں عمر لاز فالو کیے جا رہے ہیں. جو کچھ انہوں نے، جس کا انہوں نے سنگ بنیاد رکھا، جس کو انہوں نے عمل کر کے دکھایا، وہ سب کچھ ہم ویسٹرن کنٹریز میں فالو ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم وہ ہیں کہ جن کو فالو کرنا چاہیے تھا، لیکن ہمارے پاس تو فالو اس طرح سے ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. کوئی ایک نام کیا ہم بتا سکتے ہیں کہ وہ کہیں کہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطوط کو فالو کرتے ہوئے آگے بڑھے؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. بہت شکریہ. اصل میں یہ جو ہجری کیلنڈر جس کو ہم کہتے ہیں اسلامی تقویم، یہ بھی حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں سرکاری طور پر رائج ہوئی. اور اسے کیا اتفاق کہیے کہ اس کی پہلی تاریخ بھی انہی سے وابستہ ہو گئی. وہ ہستی جس کی نیکیاں آسمان کے تاروں کے برابر، وہ ہستی جس کے لیے یہ فرمایا کہ میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا، کوئی اور نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتے. ان میں وہ خوبیاں تھیں اور یہ دعا کی گئی کہ یا اللہ ان کے ذریعے اسلام کو غلبہ اور عزت عطا فرما. اس ہستی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، یعنی ان کے کہنا ماننے میں، فرما برداری میں وہ کردار ادا کیا کہ پہلا خطبہ دیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ کنت عبدہ و خادمہ، میں نبی پاک کا عبد یعنی غلام بھی تھا، خادم بھی تھا. انہوں نے کبھی اپنے اوپر یا اپنی صلاحیتوں پر کوئی فخر نہیں کیا، نبی کی غلامی پر. وہ خود اپنے بال پکڑ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ بال کس نے اگائے ہیں، نواسہ رسول سے کہتے ہیں، یعنی ہماری عزت ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے. سیدنا فاروق اعظم تاریخ اسلام کی عمر ہیں، یعنی عمر کا لفظ زندگی کے لیے بولا جاتا ہے، وہ اسلام کی زندگی ہیں. ان سے اسلام کو تقوی، غلبہ اور عزت ملی ہے. انہوں نے جو دور حکومت جو ان کا تھا، آپ نے ابھی خود کہا کہ دنیا میں ان کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل ہو رہا ہے. افسوس کہ مسلمانوں نے وہ خوبیاں چھوڑ دی، غیروں نے اپنا لی. ضرورت ہے کہ ہم اصل میں سمجھیں سید القوم خادمہم، قوم کا سردار ان کا خادم ہوتا ہے. وزیر کے معنی بوجھ اٹھانے والے کے ہوتے ہیں، مگر یہاں بوجھ ڈالنے والے ملتے ہیں، خدمت کروانے والے ملتے ہیں، خدمت کرنے والے نہیں ملتے. سوکھے ٹکڑے، آپ نے ان کے بارے میں سنا جب روم کا سفیر آیا تو اس نے آ کے لوگوں سے پوچھا کہ تمہارا بادشاہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا ہمارا بادشاہ اللہ ہے. ان کا عمر کو کیا کہتے ہو؟ ان کا امیر المومنین کہتے ہیں. اس نے کہا ان کا پیلس، ان کا محل کہاں ہے؟ ان کا یہ گلی میں سامنے ان کا مکان ہے، کوئی محل نہیں ہے. وہ بڑا حیران کہ جس شخص نے 44 ملک فتح کیے ہیں،
جس کے نام سے دنیا لرزتی ہے وہ شخص اس طرح ہے. تو اس نے کہا مجھے ان سے ملنا ہے. ایک خاتون جا رہی تھی, اس سے پوچھا کہ تو نے دیکھا تھا حضرت عمر کو جاتے ہوئے, اس کو بتا دے وہ کس طرف گئے ہیں. سفیر بڑے جہاں دیدہ ہوتے ہیں, چالاک ہوتے ہیں. اس نے اس عورت سے پوچھا کہ عمر کے بارے میں کیا رائے ہے, یہ جاننے کا طریقہ کہ لوگ ان سے خوش ہیں یا نہیں ہیں. اس عورت نے 2 لفظ کہے. وہ کہا لا یخدع ولا یخدع, نہ عمر دھوکہ دیتا ہے